इस वक्त इमरान खान और बुशरा बीबी दर केस पे बड़ी पेशरफ्त हुई है। सलमान सफदर साहब और सलमान अकरम राजा साहब दोनों इस वक्त कब्र अदालत से आ रहे हैं। जी बताइएगा, सलमान सफदर साहब और सलमान अकरम राजा साहब दोनों में से जो भी बताना पसंद करें। राजा साहब बताइएगा कि आज काफ़ी खुशी है आपके चेहरे पर, रिलीफ मिला है, बताइएगा हमारे व्यूअर्स को क्या हुक्म जारी किया गया। जो कोशिश थी कंप्लेनेंट की या सरकार की वो तो ये थी कि पहले 3 महीने ये अपील चली सेशन जज साहब के पास, शाहरुख अर्जुमन साहब के पास। आखिरी दिन आकर उन्होंने मामला जो है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भेज दिया जिस दिन फैसला सुनाया जाना था, और उन्होंने मुकदमा जो है वो एक एडिशनल सेशन जज साहब को मुंतकिल कर दिया। और आज आपने देखा अदालत में इनका ये कहना था, दूसरी तरफ का कंप्लेनेंट के वकील का, कि 6 महीने का तो वक्त कम से कम लगेगा, कानून में दिया हुआ है उस अपील के फैसले में। हमारी इस्तदा ये थी कि अगर एक सेशन जज फैसला करने से कासिर है तो एक एडिशनल सेशन जज जो उसका मातहत है वो भी उसी प्रेशर का शिकार होगा, ये एहतमाल है, और फैसला शायद ना कर सके, इसलिए हाई कोर्ट खुद सुन ले या किसी और सेशन जज को ये फैसला दे दे। लेकिन अदालत ने जो फैसला दिया मैं समझता हूँ वो भी बहुत मुतवाज़न है, बहुत मौजू है। उन्होंने इन्हीं एडिशनल सेशन जज साहब को कहा है कि जो हमारी बेल की दरख्वास्त है उस पर फैसला हतमी तौर पे 10 दिन में करें, आज से 10 दिन में। ऑर्डर की कॉपी हमें आज ही मिल जाएगी, और जो अपील है मुकम्मल तौर पे उसका फैसला भी आज से 30 दिनों में किया जाए। लिहाजा जो ये एक कोशिश थी कि इस मामले को लटका दिया जाए लामतनाही तौर पे, वो नाकाम हुई, और अदालत का बड़ा वाज़ेह हुक्म आया कि हम जाएंगे, तमाम फरीकैन बहस करेंगे, 10 दिन में बेल और 30 दिन में अपील का फैसला होगा। तो हम समझते हैं ये मुनासिब फैसला है, इंसाफ का पहिया आगे चलेगा, और इंशाअल्लाह इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को बहुत जल्द रिहाई मिलेगी। अच्छा, सलमान सफदर साहब आप इस पर ऐड ऑन कीजिएगा कि क्या इस पर अमल दरामद होगा, क्योंकि माजी में भी इस तरीके से डायरेक्शन जारी हो चुकी हैं, लेकिन उस पर अमल दरामद इम्प्लीमेंटेशन का फुकदान रहा है माजी में। देखिए, ये डायरेक्शन उन डायरेक्शन से ज़रा डिफरेंट है, और मैं समझता हूँ कि इन लेटर एंड स्पिरिट इस पर जज साहब को कंप्लाइंस जो है वो देनी पड़ेगी विद इन 10 डेज। एक बात तो बड़ी क्लियर है कि इमरान खान साहब की जितनी भी कन्विक्शंस हैं वो सरकार ने जैसे तैसे भी बाय हुक और बाय क्रुक सिक्योर की। करने के फ़ौरन बाद वो ये नहीं चाहते कि उनकी अपील्स का फैसला हो, या उन कन्विक्शंस का, या उन सेंटेंसेस की लीगैलिटी का या करेक्टनेस पर कोई एपेलेट कोर्ट अपना डिसीजन दे। सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा हमने पहले बहुत कर लिया, मीडिया ने भी किया और हमने भी किया, कि अपील्स का प्रोसेस जो है वो टाइम कंज्यूमिंग है। कन्विक्शंस का प्रोसेस तेज़ है, अपील्स और रिलीफ और इक्विटल का प्रोसेस जो है लिबर्टी का वो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है, ये बात तो क्लियर है। मगर खुशाइंद बात ये है कि एक टाइम लाइन जो है वो आज दे दी गई है। कॉन्डक्ट पार्टीज़ का हाई कोर्ट के नोटिस में है कि हु इज़ एट फॉल्ट। तो मैं ये समझता हूँ कि 10 दिनों के अंदर, जिसका मतलब है स्ट्रेट अवे आफ्टर ईद, ये टाइम लाइन ख़त्म हो जाएगी ज़मानत के टाइम की, और विद इन 30 डेज़, ये तो विद इन 30 डेज़ जज साहब चाहें तो उनके पास, तो मजूका साहब के पास अभी भी लगी हुई है सस्पेंशंस, तो वो आज ही सुन सकते हैं इन सस्पेंशंस को और फैसला फरमाएं उसके ऊपर। बल्कि मैं अभी हम यही हमारी हिकमत अमली डिस्कस होगी कि एटलीस्ट सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस एक कॉन्डक्ट आ जाता है। हम अपनी साइड से, ये अभी राजा साहब के साथ इस पर जो है मुशावरत होगी कि हमें अपनी असिस्टेंस हम जज साहब को दें, और फिर वो फैसला इसका ईद से पहले फरमाएं। अभी भी देखें, उनके पास, मजूका साहब के पास अभी भी 3 वर्किंग डेज हैं, अभी भी जुमा और हफ्ता बाकी है और काम चल रहा है। सो मेरा ख्याल है कि अगर उनके केस में दम है और सब्सटेंस है तो मैदान छोड़ के नहीं भागना चाहिए और आके अपना केस लड़ना चाहिए। सलमान सफदर साहब, अब प्रोसिक्यूशन के पास क्या कोई ऑप्शंस बाकी है केस को मजीद लिंगर ऑन करने के लिए? देखिए, ऑप्शन तो हमेशा होती है सुप्रीम कोर्ट जाने की या ऑर्डर्स को चैलेंज करने की, मगर यहाँ गुंजाइश कोई नहीं है। इंटरिम ऑर्डर्स अगर आप देखें तो दे स्पीक फॉर देमसेल्फ कि कौन यहाँ पर गलत है और कौन दुरुस्त है। 15 दिन 4 गवाह पढ़ने में और एक छोटा सा फैसला पढ़ने में कितनी देर लगती है? रात, अगर 2 दिन में वो ट्रायल मुकम्मल होके, एविडेंस मुकम्मल होके, 342 रिकॉर्ड होकर, फाइनल आर्ग्यूमेंट्स होके, जज साहब 50 सफ़े का अगर फैसला 2 दिन के अंदर लिख सकते हैं, एक मैजिस्ट्रेट साहब
تو یہ 2-3 گھنٹے کے اندر اپیل کیوں نہیں سنی جا سکتی اور اس کا فیصلہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ میرا تو خیال ہے کہ راجہ صاحب نے پہلے بھی دلائل دیے اور ہم نے بھی دینے. یہ ایک دن کا کیس ہے, یہ ایک دن کا فیصلہ ہے. اب میرا خیال ہے کہ آل آئیز آن افضل مجوکا صاحب کہ وہ انشاءاللہ کتنی جلدی ہمیں اس میں انصاف. خاور مانیکا صاحب سے بھی جواب طلب کیا گیا تھا, کیا جواب ان کی جانب سے جمع کرایا گیا؟ دیکھیں خاور مانیکا صاحب یہ آپ ان سے پلیز پوچھیں کہ وہ کدھر ہیں, پر میرا تو یہ خیال تھا کہ جو یوزلی کہا جاتا ہے کہ ڈیلے کیوں تھا, پر میں ایکسپیکٹ یہ کرتا تھا کہ یہ استغاثے میں بھی آیا کہ 5 بچے ہیں تو ایٹ لیسٹ ان کی والدہ کا یہ رائٹ بنتا تھا کہ وہ خاور مانیکا صاحب کے 5 بچوں کے ساتھ اپنی عید گھر پہ گزارتی اور یہ آج اس پر کاروائی ہوتی. سو یہ جو ڈیلے آ رہا ہے جتنا بھی پروسیڈنگز کو سبوٹاج کرنے کا, لنگر آن کرنے کا, یہ سب خاور مانیکا صاحب اور خاور مانیکا صاحب کے جو وکیل صاحب تھے ٹرائل میں بھی اور اس اپیل میں بھی, آج انہوں نے کہا کہ اب میں ان کا وکیل نہیں رہا, وہ کوئی اور وکیل کریں گے اپیل میں. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے التوا پیدا کرنے کا, لیکن ہم اس کا مقابلہ کریں گے. ابھی ہم جائیں گے مجوکا صاحب کی عدالت میں اور تمام صورتحال ان کے سامنے رکھیں گے اور جو ہائی کورٹ کا حکم ہے ان کے سامنے رکھیں گے اور اس معاملے کو اب ہم چلائیں گے. تھینک یو ویری مچ. کنول شوذب صاحبہ بھی یہاں پر موجود ہیں. فرام دا فرسٹ ڈے سے یہ اس کیس کو دیکھ بھی رہی ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی ایکٹیو ہے اس کیس کو لے کر. کنول شوذب صاحبہ آپ کہیے گا, کمرہ عدالت میں آپ موجود تھے, آج بھی بہت بڑا ریلیف ملا ہے, ود ان 10 days ڈیسائیڈ ہونا ہے اب اس کیس کو. واٹس یور ٹیک آن اٹ؟ دیکھیے جی, یہ ریلیف تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے, منیمم ریلیف ہے یہ, کیونکہ ایک بے گناہ کو جب آپ قید میں رکھتے ہیں اور ان کے اوپر اتنا کردار ان کا کشی کی جا رہی ہے اور ایک بے بنیاد قسم کا کیس ہے. اس وقت میں یہ بتاتی چلوں کہ عمران خان صاحب جو جیل میں موجود ہیں وہ صرف اس بے ہدہ قسم کے ایک شرمناک کیس ہے جو پاکستان کی تاریخ میں آج تک اس ٹائپ کا کیس نہیں بنایا گیا, اس کی پاداش میں ان کو اندر رکھا گیا ہے اور اسی کی پاداش میں بشرا بی بی جو ہے بند ہے. آج سے 3 دن کے بعد عید آ رہی ہے اور آپ یہ دیکھیں کہ عدالتیں بھی بند ہوں گی, باقی سارا کچھ بھی بند ہو جائے گا. تو یہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس تھے, جس طرح دونوں سلمان صفدر صاحب نے بھی اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی بتایا کہ آج وکیل صاحب نے آ کے کہہ دیا کہ جی میں تو اب ان کا وکیل ہی نہیں ہوں. تو خاور مانیکا صاحب جس طریقے سے پرسوں جس طرح ان کو اسٹیٹ کے پروٹوکول میں نیلی وردیوں کے ساتھ لے کر آیا گیا پروٹیکشن میں, وہ ایسے لگ رہا تھا کہ کوئی پاکستان کا کوئی بہت بڑا عہدیدار, کوئی پبلک آفس ہولڈر, کوئی گورنر یا کوئی ایسا اسٹیٹ کا عہدہ رکھنے والا شخص آیا ہے ڈان کی طرح کہ جس کے آگے پیچھے 40 پولیس والے ہیں. یہ مطلب ایک عام بندہ جس نے اٹھ کے ایک اس طرح کا گھٹیا قسم کا کیس کیا, اس کو پولیس کس خوشی میں چاروں اطراف سے گھیر کے لائی ہے. آپ یہ حالات دیکھیں, موکری آف لا دیکھیے کہ اس دن جتنے عدالت کے اندر وکلا کھڑے تھے سمیت سلمان صفدر صاحب کے ساتھ جو عثمان گل صاحب کھڑے ہوئے, ان سب کے اوپر دہشت گردی کے مقدمے اس شخص کی وجہ سے کٹوائے گئے ہیں اور 780A کی دفعات لگا دی گئی ہے. تو مطلب آپ یہ دیکھیں کہ ایک یہ مقدمہ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ایکچولی میں خاور مانیکا ہی لڑ رہا ہے یہ مقدمہ, یہ کوئی اور لڑوانا چاہ رہے ہیں. تو یہ بھی بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ اس طریقے سے خاور مانیکا کی طرف سے جو ڈیلیئنگ ٹیکٹکس کیے جا رہے ہیں بشرا بی بی کو اور عمران خان صاحب کو جیل میں رکھنے کی جو کوششیں کی جا رہی ہیں وہ اس کیس کے تھرو ہو رہی ہیں. بہت بہت شکریہ.